दाखिला ने इमरान खान की गिरफ्तारी का अंदिया दे दिया। राना सनाउल्लाह का कहना है पीटीआई सरबराह को गिरफ्तार करके अदालत पेश करना चाहिए। वो अदालत में अपना मौक़िफ़ पेश करें, हुकूमत भी सबूत सामने लाए। इमरान नियाज़ी ने इंतशार की मुहिम चलाई, वफाक पर हमला करना चाहते थे। बनी गाला करप्शन का हेड क्वार्टर बना रहा। फरागोगी फ्रंट पर्सन, माल इमरान खान और बुशरा बीबी को जाता था। साबिक खतून अव्वल के लिए 5 कैरात का हीरा मांगने की ऑडियो करप्शन का सबूत है। मरियम नवाज का कहना है अब नून लीग को अपनी सियासत नहीं, रियासत की फिक्र है। एटमी प्रोग्राम पर बेबुनियाद और गैर ज़रूरी तबसरों से हर सूरत गुरेज किया जाए। सिर्फ नेशनल कमांड अथॉरिटी रद्द अमल देने की मजाज है। एटमी प्रोग्राम मुल्क की दिफा और सलामती का ज़ामिन है। चेयरमैन चीफ जॉइंट ऑफ स्टाफ जनरल कमेटी का सेमिनार से खिताब। इमरान खान के पाकिस्तान के 3 टुकड़े होने, एटमी प्रोग्राम के मुतालिक बातें इंतहाई गैर संजीदा करार। पीटीआई चेयरमैन गैर जिम्मेदाराना बयानात के खिलाफ कौमी असम्बली में करारदाद मुतफिका तौर पर मंजूर। वज़ीर आज़म से मौलाना फजल रहमान की मुलाकात। कानून साजी और आइंदा की हिकमत अमली पर मुशावरत। वफाकी बजट और तरक्याती मनसूबों पर भी तबादला ख्याल। पीडीएम सरबराह ने शहबाज शरीफ को बजट के मुतालिक तजावीज़ पेश की। आसिफ अली जरदारी का दौरा लाहौर। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज को ज़राने पर मदऊ कर लिया। मुलाकात में पंजाब काबीना में तोसी और सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल होगा। आज से लोड शेडिंग सिर्फ 3 घंटे होगी। 30 जून से लोड शेडिंग कम होकर 1.5 से 2 घंटे रह जाएगी। जुलाई से बिजली बंदिश का दौरानिया मजीद कम होगा। लोड शेडिंग पर आवाम से माजरत चाहते हैं। शहद खाकान अब्बासी की वफाकी वज़रा के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। बिजली की बंदिश ने रात को नींदें उड़ा दी, दिन का सुकून बर्बाद कर दिया। हर कोई परेशान। 4.5 दिन काम, 2.5 दिन आराम। वज़ीर दिफा ने हफ्ते में 2 छुट्टियों की तजवीज़ दे दी। हफ्ता इतवार मुकम्मल छुट्टी, जबकि जुमे को आधी छुट्टी कर दी जाए। ऐसा करने से बिजली और तेल की बचत होगी। ख्वाजा आसिफ का बयान। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने से माली बुरहान से निगल आए। मुल्क में अब कोई माली बहरान नहीं। वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल का कहना है कि गैर मुल्की करेंसी या रोशन डिजिटल अकाउंट मुंजमद नहीं होंगे। वज़ीर आज़म सरकारी अखराजात कम करने के लिए आज इक़दामात का ऐलान करेंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तौहीन के खिलाफ करारदाद कौमी असम्बली और सेनेट से मुतफिका तौर पर मंजूर कर ली गई। सेनेट मेंबरान जुमे को भारतीय सफारत खाने के सामने एहतजाज करेंगे। बीजेपी के तर्जमानों के बयानात की शदीद मजम्मत। भारतीय मुसलमानों को हरासा करने का अमल शर्मनाक करार। भारतीय हुकूमत सख्त एक्शन ले, करारदाद का मतन। भारतीय नाज़मुल अमूर की दफ्तर खारजा तलबी। पाकिस्तान का गुस्ताखाना बयानात पर सख्त गुस्से का इजहार। एहतजाजी मरासला थमा दिया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान की शदीद मजम्मत। आलमी बरादरी से भारत में बढ़ती इस्लामी फोबिया का संजीदगी से नोटिस लेने का मुतालबा। अमीर जमात इस्लामी का 9 जून को भारतीय सफारत खाने तक मार्च का ऐलान। नबी आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी पर पाक अफवाज का शदीद रद्द-ए-अमल। भारतीय हुकाम की जानिब से गुस्ताखाना बयानात की सख्त मजम्मत। ये अफसोसनाक अमल मुसलमानों के खिलाफ नफरत का मुँह बोलता सबूत है। भारत में मुसलमानों और अक़लियतों के खिलाफ नफरत अंगेज सलूक किया जा रहा है। ISPR का रद्द-ए-अमल।
برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کے خلاف تحریک عدم اعتماد ناکام۔ بورس جانسن اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے میں کامیاب۔ برطانوی وزیر اعظم کے حق میں 211، مخالفت میں 148 اراکین نے ووٹ دیے۔ ڈیرہ مراد جمالی ڈی آئی جی پولیس نصیر آباد کیپٹن ریٹائرڈ پرویز احمد چانڈیو کے اعزاز میں الوداعی عشائیہ کا اہتمام کیا گیا۔ عشائیہ میں ایس ایس پی جعفر آباد جواد طارق، ایس پی صوبت پور عبداللطیف بلوچ، ایس پی بولان محمد یوسف بھنگڑ، ایس پی جھال مکسی سبحان علی مکسی، اے ایس پی اوسطی محمد میاں حسنین احمد، اے ڈی آئی جی پولیس نصیر آباد امیر جان مکسی سمیت دیگر افسران نے شرکت کی۔ الوداعی تقریب میں اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے ڈی آئی جی نصیر آباد پرویز احمد چانڈیو کا کہنا تھا کہ نصیر آباد رینج میں قابل افسران کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا، جنہوں نے ہر مشکل وقت میں تمام احکامات اور امن و امان کو برقرار رکھنے میں مددگار ثابت ہوئے۔ انہوں نے مزید کہا کہ تبادلہ ملازمت کا حصہ ہے، میری کامیابی میں میرے افسران اور جوانوں کا ہاتھ ہے، جنہوں نے ہر مشکل حالت میں میرا ساتھ دیا۔ آخر میں ڈی آئی جی پولیس نصیر آباد کیپٹن ریٹائرڈ پرویز احمد چانڈیو کو تمام ایس ایس پیز اور دیگر افسران نے روایتی ٹوپی اجرک کا تحفہ پیش کیا۔ تلہار پاکستان کھولی اتحاد کی جانب سے ضلع بدین میں زرعی پانی کی شدید قلت اور بڑھتی مہنگائی کے خلاف پریس کلب تلہار کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سابقہ حکومت نے آہستہ آہستہ مہنگائی میں اضافہ کیا، جس سے عوام کی زندگی اجیرن بنا دی گئی، جبکہ موجودہ پرانے پاکستان کی حکومت نے عوام پر پٹرول اور ڈیزل کی ریٹوں میں ایک ہفتے کے اندر 60 روپے لیٹر اضافہ کر کے مہنگائی کا بڑا طوفان برپا کر دیا ہے، جس سے گھی، آٹا، دالیں، اشیاء خورد و نوش کے ریٹ میں بے تحاشا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ بڑھتی مہنگائی پر لوگ خودکشیاں کرنے پر مجبور ہو رہے ہیں۔ حکمران ہوش کے ناخن لیں۔ ہم وزیر اعظم شہباز شریف اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے مطالبہ کرتے ہیں مہنگائی میں کمی لائی جائے اور ضلع بدین کو زرعی پانی فراہم کیا جائے۔ شجاع آباد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخانہ بیان کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ ملک امتیاز احمد۔ دوست فاؤنڈیشن کا ہنگامی اجلاس طلب کیا گیا۔ اجلاس کی صدارت صدر دوست فاؤنڈیشن ملک لیاقت منظور کھوکھر نے کی۔ مذمتی اجلاس میں شدید دکھ اور افسوس کا اظہار کیا گیا اور حکومت وقت سے اپیل کی گئی کہ انڈیا کو باور کرایا جائے کہ آئندہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں نازیبا گفتگو نہ کی جائے۔ اسلام امن کا دین ہے۔ دوست فاؤنڈیشن پاکستان ایسی گفتگو کی پرزور مذمت کرتی ہے۔